बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इमरान खान और पाकिस्तान के सियासी माफिया और उनके हैंडलर्स के दरमियान हतमी और आखिरी लड़ाई के फाइनल मरहले का आगाज़ हो चुका है और आइंदा 48 घंटों के अंदर आपको अहम तरीन चीज़ें अनफोल्ड होती हुई नजर आएंगी। नवाज शरीफ ने मुमकिना तब्दीलियों के पेश नज़र कुछ नई शराइत इस वक्त पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के सामने रखी हैं। क्या इमरान खान से ये शराइत मनवाने में पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट कामयाब हो जाएगी? सरेदस्त नजर आ रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और GHQ ने अब अपने अपने पत्ते शो कर दिए हैं और अब इमरान खान के कोर्ट में है पाकिस्तान के इंतखाबात के हवाले से सियासी बाल। तफसीलात आपके सामने रखते हैं। 3 बड़ी मेजर डेवलपमेंट्स आज की। सबसे पहले इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास, जिस इजलास के अंदर इस बात का फैसला किया जाना था कि लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के नतीजे में 90 दिनों के अंदर जो इलेक्शन करवाने हैं पंजाब की सूबाई असम्बली के आम इंतखाबात, वो अप्रैल के महीने की किस तारीख को होंगे, क्योंकि 9 से 13 अप्रैल की मुमकिना तारीख इलेक्शन कमीशन की जानिब से तजवीज़ की जा चुकी हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने अपने फैसले में यह कहा था कि बज़ाहिर आइन इस हवाले से खामोश है कि तारीख का ऐलान किसने करना है, लेकिन रवायत आम इंतखाबात के हवाले से यह है कि अगर सूबाई असम्बली के हों तो गवर्नर या फिर कौमी असम्बली के हो तो फिर सदर पाकिस्तान। अगरचे लाहौर हाई कोर्ट के इस फैसले में इलेक्शन कमीशन को यह इख्तियार दिया गया था कि वो इस मामले को आगे बढ़ाते हुए खुद भी तारीख का ऐलान कर सकते हैं, लेकिन इसी आखिरी कोशिश के नतीजे में, जो कि इमरान खान का रास्ता रोकने के लिए की जा रही है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आज भी पंजाब की सूबाई असम्बली के आम इंतखाबात की तारीख नहीं दी, शेड्यूल जारी नहीं किया। लेकिन आइन और कानून के मुताबिक अभी इसमें कुछ रोज बाकी हैं और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान किसी सूरत 19 फरवरी से आगे नहीं लटका सकता, आगे नहीं जा सकता। शेड्यूल को 19 फरवरी से पहले हर सूरत जारी करना होगा अगर आखिरी हद यानी 14 अप्रैल को पंजाब के अंदर इलेक्शन हो, क्योंकि 54 दिनों का शेड्यूल जारी करना ज़रूरी और लाजिम है। तो फिर आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने किया क्या? इंतखाबात की तारीख के मामले पर इलेक्शन कमीशन ने गवर्नर पंजाब को मरासला जारी कर दिया है कल यानी 14 फरवरी की तारीख के हवाले से, क्योंकि आज इजलास हुआ सिकंदर सुल्तान राजा की ज़ेर सदारत और लाहौर हाई कोर्ट के फैसले का जायजा लिया गया और जो इलेक्शन कमीशन ने एलामिया जारी किया है उसके मुताबिक गवर्नर पंजाब से मुशावरत के लिए सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन को हदायत कर दी गई हैं और सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन की सरबराही में स्पेशल सेक्रेटरी और DG लॉ इंतखाबात से मुतल्लिक गवर्नर पंजाब से मुशावरत करेंगे और स्पेशल सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन और डायरेक्टर जनरल लॉ मुशावरत करने के बाद फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ब्रीफ करेंगे। इससे पहले 10 फरवरी को लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से यह फैसला जारी किया गया था जिसमें पंजाब के इलेक्शन की तारीख देने का हुक्म दिया गया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को और तहरीरी फैसले में कहा गया कि इलेक्शन कमीशन पंजाब असम्बली के लिए फौरी इलेक्शन की तारीख का ऐलान करे, गवर्नर से मुशावरत के बाद नोटिफिकेशन जारी करे और यकीनी बनाए कि आइन में दी गई 90 दिन की मुद्दत से तजावज़ ना हो। और यही मामला है और इस मामले के ऊपर गवर्नर पंजाब से वक्त भी तलब किया गया है और ये कहा गया है गवर्नर पंजाब को कि कल का आप कोई हमें वक्त दें और ताकि उस वक्त के अंदर आपसे मुशावरत के बाद पंजाब के आम इंतखाबात, पंजाब की सूबाई असम्बली के आम इंतखाबात के हवाले से मामले को तय करके तारीख जारी की जाए। दूसरी जानिब जनाब गवर्नर पंजाब और चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त भी दायर कर दी गई है और मज़कूरा दरख्वास्त शहरी मुनीर अहमद की जानिब से मशहूर वकील अजहर सदीक साहब के तवस्सुत से लाहौर हाई कोर्ट में दायर की गई और दरख्वास्त में यह मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि अदालत की जानिब से इलेक्शन कराने के हुक्म के बावजूद इंतखाबात की तारीख का ऐलान नहीं किया जा रहा, जो कि आइन और कानून की खिलाफ वर्जी है। दरख्वास्त गुजार ने कहा कि लाहौर हाई कोर्ट ने सूबे में फौरी तौर पर इंतखाबात कराने की तारीख करने का
हुक्म दिया था और 10 फरवरी को दिए गए हुक्म की खिलाफ वर्जी पर फ़रीक़ैन के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की जाए। इसी कॉन्टेस्ट के अंदर आज इजलास भी हुआ जिसमें यह डेवलपमेंट हुई कि गवर्नर पंजाब से वक्त लेने के लिए मुरासला जारी कर दिया गया है और अब चीज़ें आगे की जानिब बढ़ेंगी, ज़्यादा इन्हें डिले नहीं किया जा सकता। और यही वो माहौल है कि जिस माहौल के अंदर अब ज़्यादा वक्त इलेक्शन से नहीं दूर रहा जा सकता। पाकिस्तानी अवाम को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस जमहूरी अमल से नहीं रोका जा सकता। और इसी माहौल के अंदर वो है आखिरी जंग का हतमी और आखिरी मरहला, जिसका आगाज़ पाकिस्तान के 3 अहम तरीन इदारे, ख़ास तौर पे 2 अहम तरीन इदारे सुप्रीम कोर्ट और GHQ, जो कि पाकिस्तान की गुज़श्ता 75 साला सियासी तारीख़ के अंदर पाकिस्तान में हुकूमतें बनाने और गिराने में अहम किरदार अदा करते रहे, वो कुछ मामलात के ऊपर इमरान खान की हतमी राय चाहते हैं। जैसा कि मैंने इसी प्लेटफार्म पर आपको पहले भी बताया कि बारहा राब्ते किए गए इमरान खान से इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, कमोबेश जिनकी तादाद तकरीबन 16 से 18 के दरमियान बनती है। इसी तरह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से भी बिल वास्ता इमरान खान से 2 या 3 रवाबित किए गए और उनके साथ जो है वो कुछ मामलात के ऊपर मुस्तकबिल के इलेक्शन में जाने से पहले उनकी राय हासिल करने की कोशिश की गई। इमरान खान बड़े ही वाज़ेह अंदाज में ये बात कर चुके हैं कि आइन और जमहूरियत के बगैर मुल्क आगे नहीं बढ़ेगा। आज फिर इमरान खान ने एक मरतबा फिर जब पाकिस्तानी कौम से खिताब किया तो एक मरतबा फिर इमरान खान ने यह कहा कि मौजूदा हुकूमत ये कह रही है कि जनाब हमारे पास पैसे नहीं हैं, इसलिए हम इलेक्शन नहीं करवा सकते। उन्होंने कहा कि ये एक ऐसा बहाना है कि जिसको सुनकर हंसी आती है, क्योंकि तमाम अल्लों तल्लों के लिए उनके पास पैसे मौजूद हैं और पैसों का मामला है इकानमी के साथ, इकानमी जुड़ी है सियासी मामलात के साथ और सियासी मामले जुड़े हैं पाकिस्तान में फ्रेश इलेक्शन और आज़ादी इज़हार राय के हवाले से पाकिस्तानी अवाम के ताज़ा तरीन राय के साथ। और नए इलेक्शन की सूरत में नई हुकूमत ताज़ा तरीन मैंडेट के साथ आएगी, सियासी मामलात बेहतर होंगे तो मुआशी मामलात भी पाकिस्तान के बेहतर होंगे। इसलिए किसी सूरत इलेक्शन से नहीं पीछे हटा जा सकता। और अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 90 दिनों के अंदर इलेक्शन के रास्ते में 90 दिनों के अंदर इलेक्शन करवाने के रास्ते में किसी किस्म की रुकावट डालने की कोशिश की गई तो आइन और कानून अपना रास्ता अपनाएगा और उनके खिलाफ आर्टिकल 6 का, गद्दारी का, आइन तोड़ने का मुकदमा भी दर्ज हो सकता है और उनके खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त के लिए जिसका आगाज़ हो चुका है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने प्लेटफार्म पर भी इनके खिलाफ जो है वो दरख्वास्त दायर करने के मुतल्लिक सोचेगी। इसी माहौल के अंदर जनाब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में होती है समाअत केस की, मरहूम अरशद शरीफ शहीद के केस की, और वहाँ पर जो कुछ रिमार्क्स सामने आते हैं वो खासे हैरान कुन हैं। और JIT के जो सरबराह हैं उनका अदालत में ये बयान सामने आता है कि अरशद शरीफ केस में कीनिया से कोई ठोस मवाद नहीं मिला। अब ये मामला इलेक्शन के मामले के साथ लिंक कैसे है, इस मामले को कुछ यूँ समझ लीजिए कि इमरान खान तक जो शराइत पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से पहुँचाई गई थी, मकसद जिनका ये था कि इमरान खान अगर ये मुतालबात माने तो ऐसी सूरत हाल के अंदर इमरान खान को इलेक्शन अप्रैल मई के महीने में दिए जा सकते हैं, कौमी असम्बली के भी सूबाई असम्बलियों के साथ। उसके अंदर ये शर्त भी शामिल थी कि मरहूम अरशद शरीफ शहीद कत्ल केस की तहकीकात से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान पीछे हट जाएं। और दावा किया गया था इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से कि जो 100 मोटो नोटिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से लिया गया है उस मामले को पाकिस्तानी इदारों, JIT और हुकूमत पाकिस्तान के ज़रिए वो ख़ुद ही डील कर लेंगे। और ज़राए का ये दावा है कि आहिस्ता आहिस्ता इस किस्म के रिमार्क्स आने के बाद इस केस के ऊपर भी मट्टी गर्द बैठ जाएगी दीगर केसेस की तरह, और ये कोशिश की जाएगी कि पाकिस्तानी अवाम इसको भूल जाएं। लेकिन मामला ये है कि इमरान खान इस मामले पर हरगिज़ पीछे हटने को तैयार नहीं और बड़ा ही वाज़ेह और साफ पैगाम उन्होंने दिया पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को कि वो हर सूरत इस मामले की तहकीकात कराएंगे और वो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान में आइन, कानून, जमहूरियत, आज़ादी इज़हार राय को पामाल करके ये जो नाहक कत्ल किया गया, एक सहाफ़ी की जान ली गई, इसके मुजरमों को हर सूरत जो है वो कटहरे के अंदर लाया जाए। अब सुप्रीम कोर्ट ने जब अरशद शरीफ कत्ल केस की समाअत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में
5 رکنی بینچ نے کی تو جے آئی ٹی نے کیس کی تحقیقات سے متعلق جو دوسری پیش رفت رپورٹ ہے وہ سپریم کورٹ کے اندر جمع کرائی اور سپریم کورٹ نے جے آئی ٹی کی سرزش کی۔ جسٹس مظاہر نقوی نے کہا کہ جو کام آپ کے ذمہ لگایا تھا وہ ہوا یا نہیں، کینیا سے قتل کے متعلق کوئی مواد ملا یا نہیں، اور جے آئی ٹی کے سربراہ اویس احمد نے بتایا کہ کینیا میں حکام سے ملاقاتیں کی ہیں۔ جسٹس مظاہر نقوی نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ کہانیاں نہ سنائیں، آپ کو شاید بات سمجھ نہیں آ رہی، اور جے آئی ٹی کے سربراہ اویس احمد نے کہا کہ کینیا نے شواہد تک رسائی نہیں دی، ارشد شریف قتل کے حوالے سے کینیا سے کوئی ٹھوس مواد نہیں ملا۔ تو جناب منجی تلے ڈانگ پھیریں، یہ ٹھوس مواد آپ کو کینیا نہیں پاکستان سے ملے گا۔ جسٹس مظاہر نقوی نے کہا کہ شواہد کی بات تو ٹرائل میں سامنے آئے گی، مواد کیا جمع کیا ہے؟ جسٹس اعجاز الحسن نے پوچھا کہ ارشد شریف کا موبائل اور دیگر سامان کہاں ہے؟ اس پر سربراہ جے آئی ٹی نے بتایا کہ ارشد شریف کا موبائل اور آئی پیڈ کینیا کے آئی ٹی ڈپارٹمنٹ کے پاس ہے، باقی سامان موصول ہو چکا ہے۔ پھر جسٹس مظاہر نقوی نے استفسار کیا کہ جے آئی ٹی کے دیگر ارکان کہاں ہیں، اور سربراہ نے بتایا کہ 3 ارکان عدالت میں موجود ہیں۔ اس پر جسٹس مظاہر نے کہا کہ باقی ارکان کیوں نہیں آئے؟ کیا تفتیشی ٹیم کا کام نہیں ہے پیش ہونا؟ باقی ارکان کہاں ہیں جے آئی ٹی کے؟ اس پلیٹ فارم پر ہم آپ کو پہلے بھی بتا چکے تھے کیسے انہیں معاف کیجیے گا مینیج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ ارشد شریف قتل کیس کی فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ کس نے پبلک کی؟ پتہ کریں کہ فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ پبلک کرنے کے پیچھے کون تھا، اور ارشد شریف قتل کیس کی فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ بغیر تصدیق کے پبلک کر دی گئی، کیا کسی نے فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ جان بوجھ کے پبلک کی؟ اور چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ کیس سے متعلق پاکستان میں تحقیقات میں غلطیاں ہوئی ہیں، اور ایڈیشنل اٹارنی جنرل کا کہنا تھا کہ کینیا نے ارشد شریف قتل کیس میں تحقیقات میں تعاون نہیں کیا۔ اعجاز الحسن نے استفسار کیا کہ اگر کسی ملک سے تعلقات اچھے نہ ہوں تو تحقیقات کے لیے تعاون کیسے اختیار کیا جا سکتا ہے؟ اہم ترین معاملہ تھا، اور یہ کہا گیا کہ جناب کینیا پر ہم سفارتی ذرائع سے جو ہے وہ دباؤ ڈال رہے ہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ جو کرنا ہے کریں، لیکن حقائق تک پہنچیں، آگے ہم نے کیسے جانا ہے؟ ارشد شریف کے وہاں پر اخراجات کون اور کیوں برداشت کر رہا تھا، اور سامنے کیوں نہیں آ رہا؟ کئی ممالک کے شہریوں کا کیس ذیلی عدلیہ میں ہو تو ہمیں خط لکھا جاتا ہے، بتائیں کیس میں کیسے آگے بڑھ سکتے ہیں، 1 ماہ میں ہمیں مکمل رپورٹ دیں۔ اور اس کے بعد سپریم کورٹ نے ارشد شریف قتل کیس کی سماعت مارچ تک ملتوی کر دی، اور مارچ ہی کے اندر پنجاب اور خیبر پختونخوا کے الیکشن ہونے ہیں۔ تو جناب 1 ماہ کی تاریخیں دی جا رہی ہیں، یہ معاملہ کیسے انٹر لنک ہے بخوبی آپ یہ معاملہ اچھی طرح سے سمجھ چکے ہوں گے۔ دوسرا معاملہ ہے جناب نواز شریف کی نئی شرائط کا، اہم ترین شرائط کا۔ عمران خان کل بھی جب پاکستانی قوم کے سامنے آئے، آج بھی جب آئے، اس سے پہلے بھی جب آئے، تو وہ آج کل ایک اور بات کر رہے ہیں، اور وہ بات یہ ہے کہ نواز شریف کی یہ شرط ہے کہ عمران خان کو کسی نہ کسی طریقے سے نااہل کر کے جو ہے وہ جیل کے اندر ڈالا جائے، اور اس کے بعد پاکستان کے اندر جو ہے وہ الیکشن اناؤنس کیے جائیں، میں پاکستان کے اندر آؤں، مجھے جو ہے وہ سارا میدان صاف ملے، صرف اسی صورت میں عمران خان کو شکست دی جا سکتی ہے۔ اور جو نون لیگی ذرائع ہیں وہ اس بات کا دعویٰ کر رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں جناب کہ نواز شریف کو میدان سے ہٹایا گیا تھا 2018 میں، لیکن آپ اس معاملے کو اس طرح سے سمجھیے کہ وہ ایک ایسا معاملہ تھا جو کہ بین الاقوامی انٹرنیشنل معاملہ تھا۔ پاناما نہ ہی پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے آیا، نہ ہی پاکستانی عدلیہ یا عدالتوں کی جانب سے آیا، ایک عالمی تنظیم کے باعث یہ معاملہ پاکستان تک جو ہے وہ پہنچا، تحقیقات اس کی ہوئیں۔ پاکستان میں ایون وہ لوگ اس کے اندر شامل تھے جو کہ نواز لیگ کے جنگ جیو گروپ کے جو فیورٹ ہیں، انہوں نے اس خبر کو رپورٹ کیا نواز شریف کی کرپشن کے حوالے سے۔ اس کے بعد پھر عمران خان نے اس کے اوپر تحریک چلائی، جماعت اسلامی بھی اس کا حصہ بنی، شیخ رشید بھی اس کا حصہ بنے، سپریم کورٹ نے 100 نوٹس لیا، معاملہ سپریم کورٹ کے اندر گیا۔ نواز شریف خود یہ کہنا، پیپلز پارٹی نے کہا کہ ہم اس کو پارلیمنٹ کے اندر حل کرتے ہیں، نواز شریف نے کہا نہیں جناب عدالتوں کے اندر حل کریں گے، وہاں سے میں سرٹیفکیٹ لوں گا صادق الامین کا، لیکن وہاں کسی قسم کا کوئی ثبوت پیش نہیں کر سکے۔ 2 حصے ہوئے اس کیس کے، سپریم کورٹ نے دیکھا، پھر ٹرائل کورٹ نے دیکھا، وہاں سے سزا ہوئی، یہاں سے بھی سزا ہوئی، کیا لوپ ہولز چھوڑے گئے، اس دوران کیا کچھ کرتی رہی نواز لیگ، کس طرح سے ججز کے ساتھ ملاقاتیں مریم نواز کرتی رہی، کیا کیا ویڈیوز بنائیں۔ اگر صحیح سزا ہوتی تو شاید ہمیشہ کے لیے نواز شریف، مریم نواز کا پتہ پاکستانی سیاست سے کٹ جاتا، لیکن اس کے باوجود انہیں ریلیف دیا گیا، جیلوں میں گئے، پھر باہر نکل آئے، پھر باہر چلے گئے۔ عمران خان پوری کہانی سامنے رکھ چکے کہ کیسے سابق آرمی چیف جنرل باجوہ انہیں ریلیف دینے کے لیے دباؤ ڈالتے رہے، انہیں پھر NRO بھی دیا، اور اب اس خواہش کا اظہار کرنا کہ عمران خان کو
توشہ خانہ کے اوپر یا کسی اور معاملے کے اوپر نائل کیا جائے تو جناب معاملہ یہ ہے کہ تمام تر کیسز سپریم کورٹ اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اندر ہیں. 3 درجن سے زائد عمران خان کے اوپر یہ کیسز بنا چکے لیکن کچھ بھی نہیں ملا. نہ ہی عمران خان پر کسی قسم کی کرپشن کے کوئی چارجز یہ ثابت کر سکے, بلکہ ثابت کیا پیش ہی نہیں کر سکے, ان کا کسی جگہ ذکر ہی نہیں ہوا. اسی طرح پاکستان تحریک انصاف کے جن رہنماؤں کو گرفتار کیا گیا ان کے اوپر کرپشن کے کوئی چارجز نہیں تھے, بلکہ بولنا جو ہے وہ ان کا قصور تھا. تو اس معاملے کو اس معاملے کے ساتھ جوڑ کے اس خواہش کا اظہار کہ عمران خان کو نااہل کیا جائے, نواز شریف کی یہ نئی شرط ان کی بزدلی کی جانب اشارہ کرتی ہے. عمران خان اس جانب پہلے بھی اشارہ کر چکے اور انشاءاللہ تعالی یہ ہونے والا نہیں, اور عمران خان الیکشن لڑیں گے اور اسی طرح سے لڑیں گے, اور بہت جلد پاکستانی اسٹیبلشمنٹ عدلیہ اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کو نئے انتخابات کی جانب بڑھنا ہوگا. ورنہ عمران خان کی سیاسی ٹوکری میں سے کچھ دیگر پتے بھی موجود ہیں جن پر اگلی کسی ویڈیو میں بات کریں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے. اللہ نے کے نام.